کہ जब आपको ये सेल्फ अवेयरनेस हो जाएगी ना कि ये गुनाह तो है चले, लेकिन गुनाह से ज्यादा, स्लिप होने से ज्यादा, अल्लाह की नाफरमानी से ज्यादा ये क्या है? स्ट्रेस रिस्पॉन्स है। उससे आप में होप भी बिल्ड हो। हालात मुश्किल है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं मेरा फ्यूचर डार्क है। हालात मुश्किल है, लेकिन अल्लाह ताला बेहतर करेगा, ये रिफ्रेमिंग है। ये सुनने में किताबी बातें हैं, लेकिन इनका बड़ा फायदा होता है। जेन जी इमोशंस को आइडेंटिफाई नहीं कर पाते, हर चीज़ को डिप्रेशन समझते हैं। उस इमोशन को प्रोसेस करना जिससे आप गुजरे, गम है, ग्रीफ है, क्या है, व्हाट एग्जैक्टली आर यू गोइंग थ्रू, ठीक है ना, उसको प्रोसेस करना और वाइजली रिस्पॉन्ड करना, उस इमोशन को लेके वाइजली रिस्पॉन्ड करना, ये सब्र होता है। बात सुधर गई तो सुधर गई, नहीं सुधरी तो अल्लाह की आजमाइश है, अल्लाह का टेस्ट है, कोई बात नहीं। उस आजमाइश को डील करने के फिर और तरीके हैं। जैसे एक बंदा ना सुने, ना बात आपकी सुने, ना बाज आए, फिर भी मजाक उड़ाता रहे आपका, उसको फिर किसी और तरह डील करना। फिर रिवीजन में कुछ और चीज़ें, कॉग्निटिव रिस्ट्रक्चरिंग पे मैंने लास्ट टाइम बात की थी। 4 उसके प्रोसीजर होते हैं बड़े सिंपल से। ये बाकायदा एक साइंटिफिकली प्रूवन तरीका है नेगेटिव थॉट्स को, नेगेटिविटी को, ओवर थिंकिंग को काउंटर करने का, ठीक है। तरीका ये है कि जैसे आपको कोई बहुत ही इरेशनल ओवरवेलमिंग थॉट आ रहा है अपने फ्यूचर के बारे में कि मेरा कोई फ्यूचर नहीं है, ठीक है, यानी मेरा फ्यूचर ख़त्म हो चुका है, तो कॉग्निटिव रिस्ट्रक्चरिंग ये है कि आप उस थॉट को लिख लें, सबसे पहले एड्रेस कर लें कि अच्छा मैं समझता हूँ मेरा कोई फ्यूचर नहीं है, आई हैव नो फ्यूचर। दूसरा स्टेप ये होता है कि आप उस थॉट में, उस जुमले में खुद कॉग्निटिव डिस्टॉर्शन फाइंड करें। 14 कॉग्निटिव डिस्टॉर्शंस, ये जुमला वर्ड याद कर लें, कॉग्निटिव डिस्टॉर्शंस, ठीक है। डिस्टॉर्शन नहीं होती सिग्नल में डिस्टॉर्शन, इस तरह यहाँ भी डिस्टॉर्शन होती है। 14 कॉग्निटिव डिस्टॉर्शन डिफाइंड है, जिसमें एक है ओवर जनरलाइजेशन। ओवर जनरलाइजेशन क्या होता है? एक वाक्य को पकड़ के सब पर अप्लाई कर दिया जाए और ओवर जनरलाइज कर दिया जाए सिचुएशन को, ठीक है, जबकि सिचुएशन इतनी बुरी नहीं है। इसी तरह कैटेस्ट्रोफाइजिंग, ये कॉग्निटिव डिस्टॉर्शन है। कैटेस्ट्रोफाइजिंग क्या होता है कि वर्स्ट सोचना, वर्स्ट सोचना, यानी देयर आर ऑल सॉर्ट्स ऑफ पॉसिबिलिटीज, लेकिन आप वर्स्ट तरीन पॉसिबिलिटी सोच रहे हैं और खुद अपने आप को कैटेस्ट्रोफाइज करा रहे, ठीक है। इसी तरह पोलराइज थिंकिंग एक कॉग्निटिव डिस्टॉर्शन है। पोलराइज थिंकिंग का मतलब है कि ब्लैक एंड वाइट थिंकिंग, कि इधर मैं परफेक्ट हूं या मैं इनकम्प्लीट हूं, ठीक है, तो वो पोलराइज थिंकिंग है। एक होती है शुड थिंकिंग, आई शुड डू दिस और दिस विल हैपन, यानी शुड मेंटालिटी, कि आप कहें ये होना ही होना चाहिए वरना जो है ना वो मामला खराब है, यानी शुड का वर्ड लगा दे उसके साथ। मिसाल के तौर पे हस्बैंड अगर ये कहे माई वाइफ शुड ओबे मी अदरवाइज दिस रिलेशन विल नेवर वर्क, वाइफ का ओबे करना आपके हाथ में नहीं है, सच बात है। किसके हाथ में? अल्लाह ताला ने इज्जत देनी, ठीक है ना, अल्लाह ताला दिलों में डालता है। क्या ख्याल है, जबरदस्ती किसी से रिस्पेक्ट कराई जा सकती? जबरदस्ती किसी को कहा जा सकता है मेरा कहना मानो, मेरा कहना मानो, वो तो फिर नीचे गिरने वाली बात है ना। तो जब आप शुड लगा लेते हैं एक चीज के साथ, तो आप खुद अल्लाह बनते हैं, नाउज़ुबिल्लाह, और आप खुद अपने ऊपर वो जिम्मेदारी ले लेते हैं जो आप बियर नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये कॉग्निटिव डिस्टॉर्शंस हैं कुछ, ओके। आई शुड गेट इनटू दिस यूनिवर्सिटी, भाई आपको क्या पता, कई लोग हैं वो बड़ी मेहनत करते हैं, नहीं दाखिला होता, ठीक है ना। तो ये कॉग्निटिव डिस्ट और भी हैं, 14 मैंने बताया, ठीक है। तो दूसरा क्या होता है स्टेप, कि आप उस जुमले में खुद ही कॉग्निटिव डिस्टॉर्शन फाइंड कर लें। जैसे मेरा कोई फ्यूचर नहीं है, इसमें ओवर जनरलाइजेशन भी है, इसमें कैटेस्ट्रोफाइजिंग भी है, इसमें पोलराइज थिंकिंग भी है, ठीक है, और भी इसमें होंगी। इससे होता क्या है, मैं अब आपको समझाता हूं कि ये क्यों कराता है एक माहिर नफ्सियात, सेल्फ अवेयरनेस लाने के लिए, ठीक है। सेल्फ अवेयरनेस इमोशनल इंटेलिजेंस का पहला स्टेप है। सेल्फ अवेयरनेस क्या होता है? सेल्फ अवेयरनेस होता है अपने इमोशंस को जानना, ये जानना कि ये हो क्यों रहा है मेरे साथ, और ये जानना कि इसका रिस्पॉन्स क्या होना चाहिए। इस सारे प्रोसेस को सेल्फ अवेयरनेस कहते हैं, और इसका बड़ा फ़ायदा है सेल्फ अवेयरनेस का। तो आपको मिसाल देता हूँ, थोड़ी सी ग्राफिक मिसाल है, लेकिन ये कि सारे यहाँ पे मैच्योर बैठे हुए तो समझ जाएंगे। देखें, जो बंदा बार बार स्लिप होता है, बुरी चीज़ देखता है, बुरा कंटेंट देखता है, ठीक है, यानी ऐसी चीज़ें देखता है, वो वर्ड नहीं मैं बोलने आता, बट आप समझ गए।
اگر اسے سمجھ لگ جائے کہ یہ اس کی نیڈ نہیں ہے، وہ اس لیے نہیں دیکھتا کہ یہ اس کی کوئی بایولوجیکل نیڈ ہے. بایولوجیکل نیڈ یعنی ایک سیکشول نیڈ کہہ لیں، چلیں ٹو بی بلنٹ. اگر وہ یہ سمجھ لے کہ یہ اس کی بایولوجیکل سیکشول نیڈ نہیں ہے بلکہ یہ اس کا ایک سٹریس رسپانس ہے. سمجھ رہے ہیں؟ جب بھی وہ سٹریس میں ہوگا تو وہ سٹریس اس کی اس چیز کو ٹریگر کرے گا کہ اس کو وہ چیز دیکھنی پڑے گی. سمجھ رہے ہیں؟ اور 90% لوگ جو ہے ان کا یہ سٹریس رسپانس ہوتا ہے. ٹھیک ہے، سٹریس رسپانس ہوتا ہے. ان کی خواہش کوئی نہیں ہوتی وہ چیز دیکھنے کی، نہ ہی ان کو اندر سے کوئی نیڈ آ رہی ہوتی. جیسے ایک ڈرگ ایڈکٹ ہے، اس کو تو نیڈ ہے نا ڈرگ لینے کی. ڈرگ نہیں لے گا تو کیا ہوگا؟ ڈرگ نہیں لے گا تو بیچارہ اس کو بہت دورے پڑیں گے اور وہ مرنے اس پہ آ جائے، مرنے مرانے پہ آ جائے گا. لیکن یہ جو چیز ہے نا، یہ جو گناہ والا عمل ہے، یہ 90% آپ کا سٹریس رسپانس ہوتا ہے. آپ نے آپ کے برین نے سیکھ لیا ہوتا ہے کہ جب بھی سٹریس ہوگا تو یہ عمل ہے، یہ کام ہے. ٹھیک ہے، تو دیکھیں جب آپ کو یہ سیلف اویئرنیس ہو جائے گی نا کہ یہ گناہ تو ہے چلے، لیکن گناہ سے زیادہ، سلپ ہونے سے زیادہ، اللہ کی نافرمانی سے زیادہ یہ کیا ہے؟ سٹریس رسپانس ہے. اس سے آپ میں ہوپ بھی بلڈ ہوگا. سمجھیں؟ ورنہ اگر آپ اس کو اسٹرکٹلی اس طرح دیکھیں گے نا، اللہ کی نافرمانی وہ تو ہو گئی، اللہ کی نافرمانی تو ہے، obvious سی بات ہے، لیکن اٹ ول ناٹ ہیلپ یو مچ کم آؤٹ آف اٹ، رائٹ؟ وہ آپ اور ڈسکریج ہوں گے اور ڈسکریج ہوں گے. ٹھیک ہے نا، یہ بات ہے. اصل میں سیلف اویئرنیس کا یہ فائدہ ہوتا ہے جب آپ کو پتہ لگ جائے چیز میرے ساتھ کیوں ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ فائدہ ہوتا ہے کوگنیٹو ڈسٹورشن فائنڈ کرنے کا، کہ آپ کو وہ بتا دیتا ہے کہ دیکھو تمہیں خود پتہ لگ گیا کہ یہ جملہ irrational ہے. تیسرا سٹیپ ہوتا ہے اس کو ڈسپیوٹ کرنا، اس جملے کو خود ڈسپیوٹ کرنا. ڈسپیوٹ کیسے کرتے ہیں؟ لکھ کے کہ what are the proofs کہ میرا ڈارک فیوچر ہے. آپ وہ لکھیں، آپ کو کوئی پروف ملے گا ہی نہیں، سیدھی سی بات ہے، کیونکہ فیوچر تو ابھی آیا ہی نہیں. ٹھیک ہے، تو پروف از نن، نو پروف از دیر. پھر زندگی کس نے دیکھی آگے؟ تو آپ اس کو ڈسپیوٹ کرتے ہیں، اس کے ساتھ ڈیبیٹ کرتے ہیں، اس تھاٹ کے ساتھ ڈسپیوٹ کرتے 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 آپ کو خود پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ چیز بیکار ہے، جو میں سوچ رہا ہوں بیکار کی چیز ہے. ٹھیک ہے، اور چوتھا سٹیپ ہوتا ہے اس کو ریفریم کرنا. ریفریم ہے کہ اس کو پازیٹیو انٹرپریٹیشن کرنا اس کی. ٹھیک ہے، جیسے مثال کے طور پہ ریفریمنگ یہ ہوگی کہ حالات مشکل ہیں لیکن اس کا یہ مطلب نہیں میرا فیوچر ڈارک ہے. حالات مشکل ہیں لیکن اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا، یہ ریفریمنگ ہے. یہ سننے میں کتابی باتیں لیکن ان کا بڑا فائدہ ہوتا ہے. میں نے آپ کو بار بار بتایا، آپ کسی بھی ماہر نفسیات کے پاس چلے جائیں، آپ کو یہی کروائے گا. ٹھیک ہے، اس کی تھیراپی یہی ہوتی ہے، کسی بھی انداز سے کروائے گا لیکن کروائے گا یہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے. ٹھیک ہے، تو یہ ہم نے کوگنیٹو ڈسٹورشن اور کوگنیٹو ریسٹرکچرنگ کی بات کی. اب ہم آتے ہیں آج کے ٹاپک میں، صبر. صبر اچھا، اس سے بھی پہلے میں آپ کو ایک چیز دکھا دوں کہ یہ کلاس ایکچولی، میں بس ایک منٹ دیں، یہ کلاس کے پیچھے میں نے جو ڈیزائن کیا ہوا ہے پورا ایک ویژن آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. ویژن کیا، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویک ہماری لاسٹ کلاس ہوگی انشاءاللہ. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے موقع دیا حج کا، تو حج کے بعد ہم اس کو کنٹینیو کریں گے انشاءاللہ. اچھا، یہ جو ہے مارٹن سیلک مین کا ماڈل آف ویل بینگ ہے، جو کہ ماشاءاللہ پیور اسلام کے ساتھ جو ہے نا، بلکہ اسلام از وے ابو اٹ. ٹھیک ہے، یہ تو انہوں نے خود ایک چیز بنا دی، پیرما ماڈل کہتے ہیں اس کو، PRMA. ٹھیک ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ویل بینگ اچیو کرنے کے لیے یہ 5 چیزیں زندگی میں ضروری ہیں. ٹھیک ہے، صحت مند رہنے کے لیے، ویل بینگ کے لیے 5 چیزیں ضروری ہیں. پازیٹیو ایموشن، انگیجمنٹ اینڈ فلو، یہ بھی بہت امپورٹنٹ کانسیپٹ ہے. ریلیشن شپس، میننگ اینڈ پرپز، اچیومنٹ اینڈ اکمپلشمنٹ، گول میکنگ، اچیومنٹ، اکمپلشمنٹ، یہ 5 چیزیں. ابھی ہم صرف پی کی بات کر رہے ہیں. ابھی تک جتنی کلاسز ہوئی ہیں وہ صرف پی پر ہوئی ہیں. پازیٹیو ایموشن، پازیٹیو رہنا، پازیٹیو تھنکنگ ہے کیا، صبر بھی پازیٹیو ایموشن کا ہی پارٹ ہے. ٹھیک ہے، صبر، ایموشنل انٹیلیجنس، یہ جو ٹاپک ابھی آ رہا ہے یہ بھی پی، ابھی ای آنا ہے، آر آنا ہے، ایم آنا ہے، اے آنا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ کلاس اس ویژن کے مطابق یہ پوری کلاس میں لے کے چل رہا ہوں، پیرما ماڈل کے مطابق، اور اسلامک انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ چیزیں شیئر کروں گا. اوکے، صبر. میں نے لاسٹ کلاس میں آپ کو بتایا تھا صبر جو ہے، اس کا کلاسیکل عربک اسکالرز نے اس کو کس طرح سے ڈیفائن کیا ہے: ٹو ریسٹرین، ٹو ہولڈ بیک، ٹو ٹائی سم تھنگ فرملی، ٹو اسٹاپ سم تھنگ فرام اسکیپنگ.
और Arabs would use this route for tying a camel so it doesn't run away. Literal meaning इसका बन गया to hold yourself firmly in place, कि अपने आप को बस वहाँ पे होल्ड कर लेना, firmly वहाँ पर ग्राउंडेड हो जाना, जम जाना, वहाँ पे रिस्ट्रेन कर लेना, गिरा खींच लेना वगैरह वगैरह, लगाम खींच लेना वगैरह वगैरह, ये सब सबर के मायने आते हैं, ठीक है। और सबर के 3 मैं आपको डायमेंशंस बताता हूँ। एक इनर स्ट्रेंथ एंड कंट्रोल से रिलेटेड सबर है, जो अंदर की एक कैफियत होती है, उसमें सेल्फ कंट्रोल है, रिस्ट्रेंट है, कंपोजर है, डिसिप्लिन है, इमोशनल रेगुलेशन, ये एक सबर की टाइप है। एक सबर की टाइप है मॉरल एंड स्पिरिचुअल डायमेंशन, जिसमें फोर्टिट्यूड क्या होता है, हक के साथ खड़ा हो जाना बातिल के खिलाफ। इसी तरह एक्सेप्टेंस है, अल्लाह की तकदीर को कबूल कर लेना, अल्लाह के फैसलों को कबूल कर लेना, ये भी सबर की टाइप है और ये उसकी मॉरल और स्पिरिचुअल डायमेंशन है। इसी तरह तवक्कुल, तवक्कुल भी सबर की मॉरल एंड स्पिरिचुअल डायमेंशन है, क्योंकि तवक्कुल में आपको सबर चाहिए, तवक्कुल में आपने ट्रस्ट करना है अल्लाह से। इसी तरह कंटेंटमेंट, गिना, ये भी सबर की एक स्पिरिचुअल और मॉरल डायमेंशन है, क्योंकि गिना दिखाते हुए आपने क्या करना है, सबर करना, ऑब्वियस सी बात है। और लॉन्ग टर्म स्ट्रेंथ, जब ये चीज़ें बंदा ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम एग्जिबिट करता है तो वो उसकी पर्सनैलिटी का हिस्सा बन जाती है, लॉन्ग टर्म स्ट्रेंथ बन जाती है, सच एज रेजिलियंस, परसिस्टेंस, ग्रिट, कॉन्स्टेंसी, टेनेसिटी, ये कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो लॉन्ग टर्म स्ट्रेंथ को शो करते हैं, ठीक है। जैसे परसिस्टेंस, एक बंदा अगर परसिस्टेंट है ना तो वो कुछ ना कुछ करके अपना काम करवा लेगा, सबर करके, परसिवेरेंस शो करके और बहुत ज़्यादा मेहनत करके वगैरह वगैरह। जैसे एक बंदा फजर पे रेगुलर उठ रहा है तो वो एकदम नहीं हुआ है, ठीक है, उसके पीछे उसकी बड़ी मेहनत है, सेल्फ कंट्रोल है, रिस्ट्रेंट है, कंपोजर है, डिसिप्लिन रहना है, रूटीन फॉलो करना है, फिर जाकर उसने वो कंसिस्टेंसी अचीव की है। तो ये एक जर्नी है और फिर ये लॉन्ग टर्म स्ट्रेंथ बन जाती है। सबर वर्सेस इमोशनल सप्रेशन। देखिए सप्रेशन क्या होता है, इमोशन को बरी करना, करते रहना करते रहना करते रहना और एकदम फिर एक्सप्लोड कर जाना, दैट इज नॉट सबर। ज्यादातर लोग ये वाला सबर कर रहे होते हैं, ठीक है, बर्दाश्त किए जाओ बर्दाश्त किए जाओ बर्दाश्त किए जाओ और उसके बाद एक्सप्लोड कर जाओ। इसका ये भी मतलब नहीं है बर्दाश्त नहीं करना चाहिए, ठीक है, लेकिन बर्दाश्त किस तरह करना चाहिए ये हमारा टॉपिक है। ज़्यादातर लोग बर्दाश्त किस तरह कर रहे होते हैं कि बस लाशऊर में फेंक रहे होते हैं, लाशऊर में फेंक रहे होते हैं, इट्स ओके इट्स ओके इट्स ओके इट्स ओके, और फिर एक्सप्लोड हो जाता है। सबर असल में है उस इमोशन को प्रोसेस करना जिस इमोशन से आप गुजर रहे हैं, और ये भी एक आपको पता बहुत बड़ा मसला है। जेन जी इमोशंस को आइडेंटिफाई नहीं कर पाते, हर चीज़ को डिप्रेशन समझते हैं। देखिए इफ़ यू आर टायर्ड दैट डजंट मीन यू आर डिप्रेस्ड। क्या ख्याल है, अगर आप थके हुए हैं इसका मतलब नहीं आप डिप्रेस हैं, आप सिर्फ थके हुए हैं, और आप थके हुए हैं तो रेस्ट करें। मोबाइल यूज़ करेंगे तो और डिप्रेस होंगे, ठीक है। अगर आप थके हुए हैं तो शुगर लें, शुगर लेवल लो है, ठीक है। अगर आप थके हुए हैं तो कोई अच्छी चीज़ देखें। तो थकने का मतलब डिप्रेस होना नहीं है। इसी तरह वरिड होने का भी मतलब डिप्रेस होना नहीं है। इसी तरह एंग्शियस होने का मतलब भी डिप्रेस होना नहीं है। एंग्शियस होना, वरिड होना, टायर्ड होना, ये डिप्रेशन नहीं है, दिस डज नॉट इक्वेट डिप्रेशन। तो जब हम हर चीज़ को डिप्रेस समझ लेंगे, मेरा मूड डाउन है, मैं डिप्रेस हूँ, मैं डिप्रेस हूँ, मैं डिप्रेस हूँ, वो फिर बहुत नेगेटिव टॉक है, और उससे यही होगा कि एक बंदा जो है ना वो उसको हेल्प नहीं कर रही होगी। अच्छा, तो सब्र है उस इमोशन को प्रोसेस करना जिससे आप गुजरे, गम है, ग्रीफ है, क्या है, व्हाट एग्जैक्टली आर यू गोइंग थ्रू, ठीक है ना, उसको प्रोसेस करना और वाइजली रिस्पॉन्ड करना, उस इमोशन को लेके वाइजली रिस्पॉन्ड करना, ये सब्र होता है, ठीक है। रिस्पॉन्ड करने के मुख्तलिफ तरीके हैं। एक तरीका है बर्दाश्त कर लेना। जैसे मिसाल के तौर पे इमाम इब्न तैमिया ने कहा, व्हेन समवन annoys me, जब मुझे कभी कोई तंग करता है, annoy करता है, तो I consider that Allah is humbling me, तो मैं इसको इस तरह कंसिडर करता हूँ कि अल्लाह ताला मुझे आजिज़ कर रहा है, ठीक है। अब देखिए उन्होंने उसको प्रोसेस भी किया, प्रोसेस क्या है कि ये मुझे अनॉय कर रहा है, ये बंदा, अनॉय से मुराद है मेरे बारे में बुरी बात कर रहा है या मुझे चिढ़ा रहा है, अनॉय कर रहा है, तंग कर रहा है, तो मैं उसको कैसे प्रोसेस करूँगा अकॉर्डिंग टू हिम, कि मैं कहूँगा कि अल्लाह ताला मुझे आजिज़ कर रहा है। अल्लाह ताला मुझे आजिज़ कैसे कर रहा है, अब उनकी इंटरप्रिटेशन क्या थी, मे बी ये थी कि अल्लाह ताला मुझे दिखा रहे हैं कि मैं कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं हूँ, ठीक। हालांकि इब्न तैमिया बहुत बड़े स्कॉलर थे, तो मे बी अल्लाह ताला मुझे आजिज़ करता है जब
کوئی بندہ میرے ساتھ بدتمیزی کرتا ہے تو میں پھر استغفار کرتا ہوں. یہ ہوتا ہے اصل میں وائز رسپانس. ٹھیک ہے, بجائے کہ اس سے بلی ہوتے رہنا, اس سے بلی ہوتے رہنا, اس سے انوائے ہوتے رہنا, جتنا آپ اس ایموشن کو پروسیس کریں گے اور رسپونڈ وائزلی کریں گے وہ صبر کہلائے گا. یہ صبر کی ٹرو ڈیفینیشن ہے. ٹھیک ہے, ایگزامپل, آپ کو غصہ ہے, سپریس کرتے رہیں گے, سپریس کرتے رہیں گے, سائلنٹ ریسنٹمنٹ قائم ہو جائے گی. جیسے میں آپ کو کوئی بات کہوں, آپ مجھے کوئی بات کہیں, مجھے آپ کی بات بری لگی, میں خاموش ہو گیا, مجھے شدید غصہ ہے, خاموش ہی رہوں گا, تو میرے دل میں آپ کے خلاف ایک ریسنٹمنٹ پیدا ہو جائے گی اور گرج پیدا ہو جائے گا. اور نو صبر, بالکل ہی صبر نہیں کروں گا تو ایگریشن آ جائے گی. ایک دم اٹھوں گا, پھٹ پڑوں گا. آپ کی جرت کیسے ہوئی, آپ کی ہمت کیسے ہوئی مجھ سے ایسے بات کرنے کی؟ سمجھ رہے, دونوں ہی ٹھیک نہیں ہے. سپریشن بھی ٹھیک نہیں ہے, سپریشن سے گرج آئے گا, اور ایگریشن بھی ٹھیک نہیں ہے, دونوں ایکسٹریم ہے. ایگریسو ہوں گا تو ایک دم سے معاملات خراب ہو جائیں گے. صبر ہے کنٹرولڈ ایکسپریشن. ٹھیک ہے, کنٹرولڈ ایکسپریشن کیا ہوگا؟ محفل برخاست ہونے کے بعد آپ کو میں فیڈ بیک دوں گا کہ آپ ذرا دیکھ کے مذاق کیا کریں. ٹھیک ہے, آپ نے میرے ساتھ مذاق کیا تھا, اس مذاق نے مجھے ہرٹ کیا ہے, ہمارا بڑا اچھا تعلق ہے, میں آپ کو اسی لیے فیڈ بیک دے رہا ہوں کیونکہ ہمارا آپ کا اچھا تعلق ہے. تو جن سے پیار ہوتا ہے انہی کو بندہ فیڈ بیک دیتا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ ذرا آئندہ خیال کیجیے گا. یہی ہو سکتا ہے نا کنٹرولڈ ایکسپریشن, یہی ہے. بات سدھر گئی تو سدھر گئی, نہیں سدھری تو اللہ کی آزمائش ہے, اللہ کا ٹیسٹ ہے, کوئی بات نہیں. اس آزمائش کو ڈیل کرنے کے پھر اور طریقے, جیسے ایک بندہ نہ سنے, نہ بات آپ کی سنے, نہ باز آئے, پھر بھی مذاق اڑاتا رہے آپ کا, اس کو پھر کسی اور طرح ڈیل کرنا ہے. لیکن یو گیٹ دا پوائنٹ کہ نہ سپریشن ٹھیک ہے اور نہ ایگریشن ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, اس کو کنٹرولڈ آپ نے وے میں ایکسپریس کرنا ہے, یہ صبر کہلائے گا. آگے جیسے جیسے چلیں گے آپ کو اور بات کلیئر ہوگی. اچھا, ان شارٹ یہ بس یاد رکھیے گا, صبر از پروسیس دا ایموشن اینڈ رسپونڈ وائزلی. اور اس کے بڑے طریقے ہیں. آپ نے اگر اس کے طریقے دیکھنے نا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو ذرا ڈیٹیل میں پڑھنا چاہیے, بلکہ تمام نبیوں کو دیکھنا چاہیے. میں نے آپ کو بار بار بتایا, آپ کسی بھی ماہر نفسیات کے پاس چلے جائیں, آپ کو یہی کروائے گا. ٹھیک ہے, اس کی تھیراپی یہی ہوتی ہے, کسی بھی انداز سے کروائے گا لیکن کروائے گا یہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے. ٹھیک ہے, تو یہ ہم نے کوگنیٹو ڈسٹورشن اور کوگنیٹو ریسٹرکچرنگ کی بات کی. اب ہم آتے ہیں آج کے ٹاپک پہ, صبر. صبر, اچھا اس سے بھی پہلے میں آپ کو ایک چیز دکھا دوں کہ یہ کلاس ایکچولی, میں بس ایک منٹ دیں, یہ کلاس کے پیچھے میں نے جو ڈیزائن کیا ہوا ہے پورا ایک ویژن آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. ویژن کیا, اور انشاءاللہ نیکسٹ ویک ہماری لاسٹ کلاس ہوگی انشاءاللہ. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے موقع دیا حج کا, تو حج کے بعد ہم اس کو کنٹینیو کریں گے انشاءاللہ. اچھا, یہ جو ہے مارٹن سیلک مین کا ماڈل آف ویل بینگ ہے, جو کہ ماشاءاللہ پیور اسلام کے ساتھ جو ہے نا, بلکہ اسلام از وے ابو اٹ. ٹھیک ہے, یہ تو انہوں نے خود ایک چیز بنا دی, پیرما ماڈل کہتے ہیں اس کو, PRMA. ٹھیک ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ ویل بینگ اچیو کرنے کے لیے یہ 5 چیزیں زندگی میں ضروری ہیں. ٹھیک ہے, صحت مند رہنے کے لیے, ویل بینگ کے لیے 5 چیزیں ضروری ہیں. پازیٹیو ایموشن, انگیجمنٹ اینڈ فلو, یہ بھی بہت امپورٹنٹ کانسیپٹ ہے. ریلیشن شپس, میننگ اینڈ پرپز, اچیومنٹ اینڈ اکمپلشمنٹ, گول میکنگ, اچیومنٹ, اکمپلشمنٹ, یہ 5 چیزیں. ابھی ہم صرف پی کی بات کر رہے ہیں, ابھی تک جتنی کلاسز ہوئی ہیں وہ صرف پی پر ہوئی ہیں. پازیٹیو ایموشن, پازیٹیو رہنا, پازیٹیو تھنکنگ ہے کیا, صبر بھی پازیٹیو ایموشن کا ہی پارٹ ہے. ٹھیک ہے, صبر, ایموشنل انٹیلیجنس, یہ جو ٹاپک ابھی آ رہا ہے یہ بھی پی, ابھی ای آنا ہے, آر آنا ہے, ایم آنا ہے, اے آنا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ کلاس اس ویژن کے مطابق یہ پوری کلاس میں لے کے چل رہا ہوں, پیرما ماڈل کے مطابق, اور اسلامک انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ چیزیں شیئر کروں گا. اوکے, صبر, میں نے لاسٹ کلاس میں آپ کو بتایا تھا صبر جو ہے اس کا کلاسیکل عربک اسکالرز نے اس کو کس طرح سے ڈیفائن کیا ہے. ٹو ریسٹرین, ٹو ہولڈ بیک, ٹو ٹائی سم تھنگ فرملی, ٹو اسٹاپ سم تھنگ فرام اسکیپنگ. اور Arabs would use this route for tying a camel so it doesn't run away. Literal meaning اس کا بن گیا to hold yourself firmly in place, کہ اپنے آپ کو بس وہاں پہ ہولڈ کر لینا, firmly وہاں پر
ग्राउंडेड हो जाना, जम जाना, वहाँ पे रिस्ट्रेन कर लेना, गिरा खींच लेना वगैरह वगैरह, लगाम खींच लेना वगैरह वगैरह, ये सब सब्र के मायने आते हैं, ठीक है। और सब्र के 3 मैं आपको डायमेंशंस बताता हूँ। एक इनर स्ट्रेंथ एंड कंट्रोल से रिलेटेड सब्र है, जो अंदर की एक कैफियत होती है, उसमें सेल्फ कंट्रोल है, रिस्ट्रेंट है, कंपोजर है, डिसिप्लिन है, इमोशनल रेगुलेशन, ये एक सब्र की टाइप है। एक सब्र की टाइप है मॉरल एंड स्पिरिचुअल डायमेंशन, जिसमें फोर्टिट्यूड क्या होता है, हक के साथ खड़ा हो जाना बातिल के खिलाफ। इसी तरह एक्सेप्टेंस है, अल्लाह की तकदीर को कबूल कर लेना, अल्लाह के फैसलों को कबूल कर लेना, ये भी सब्र की टाइप है और ये उसकी मॉरल और स्पिरिचुअल डायमेंशन है। इसी तरह तवक्कुल, तवक्कुल भी सब्र की मॉरल एंड स्पिरिचुअल डायमेंशन है, क्योंकि तवक्कुल में आपको सब्र चाहिए, तवक्कुल में आपने ट्रस्ट करना है अल्लाह से। इसी तरह कंटेंटमेंट, गिना, ये भी सब्र की एक स्पिरिचुअल और मॉरल डायमेंशन है, क्योंकि गिना दिखाते हुए आपने क्या करना है, सब्र करना, ऑब्वियस सी बात है। और लॉन्ग टर्म स्ट्रेंथ, जब ये चीज़ें बंदा ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम एग्जिबिट करता है, तो वो उसकी पर्सनैलिटी का हिस्सा बन जाती है, लॉन्ग टर्म स्ट्रेंथ बन जाती है, सच एज रेजिलियंस, परसिस्टेंस, ग्रिट, कॉन्स्टेंसी, टेनेसिटी, ये कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो लॉन्ग टर्म स्ट्रेंथ को शो करते हैं, ठीक है। जैसे परसिस्टेंस, एक बंदा अगर परसिस्टेंट है ना, तो वो कुछ ना कुछ करके अपना काम करवा लेगा, सब्र करके, परसिवेरेंस शो करके और बहुत ज़्यादा मेहनत करके वगैरह वगैरह। जैसे एक बंदा फजर पे रेगुलर उठ रहा है, तो वो एकदम नहीं हुआ है, ठीक है, उसके पीछे उसकी बड़ी मेहनत है, सेल्फ कंट्रोल है, रिस्ट्रेंट है, कंपोजर है, डिसिप्लिन रहना है, रूटीन फॉलो करना है, फिर जाकर उसने वो कंसिस्टेंसी अचीव की है। तो ये एक जर्नी है और फिर ये लॉन्ग टर्म स्ट्रेंथ बन जाती है। सब्र वर्सेस इमोशनल सप्रेशन, देखिए सप्रेशन क्या होता है, इमोशन को बरी करना, करते रहना करते रहना करते रहना और एकदम फिर एक्सप्लोड कर जाना, दैट इज नॉट सब्र। ज्यादातर लोग ये वाला सब्र कर रहे होते हैं, ठीक है, बर्दाश्त किए जाओ बर्दाश्त किए जाओ बर्दाश्त किए जाओ और उसके बाद एक्सप्लोड कर जाओ। इसका ये भी मतलब नहीं है बर्दाश्त नहीं करना चाहिए, ठीक है, लेकिन बर्दाश्त किस तरह करना चाहिए, ये हमारा टॉपिक है। ज़्यादातर लोग बर्दाश्त किस तरह कर रहे होते हैं कि बस लाशऊर में फेंक रहे होते हैं, लाशऊर में फेंक रहे होते हैं, इट्स ओके इट्स ओके इट्स ओके इट्स ओके, और फिर एक्सप्लोड हो जाता है। सब्र असल में है उस इमोशन को प्रोसेस करना जिस इमोशन से आप गुजर रहे हैं, और ये भी एक आपको पता है बहुत बड़ा मसला है